अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरशद वान मौजूद है और इस वक्त हमारे साथ एक अजीम शख्सियत, इस धरती की शहीदों और गाजियों की बहुत ही कीमती सरमाया, पाकिस्तान के एक अजीम बिजनेसमैन और मरूफ कालम नगार, पाकिस्तान नेशनल पार्टी पाकिस्तान के प्रेसिडेंट पंजाब, कमांडर रिटायर्ड मलक महमूद अयूब साहब मौजूद हैं। और इस वक्त हम एक तो वो मलक सलीम इकबाल की तज़कियत के बाद वापस जा रहे हैं, तो हमने समझते हैं कि वो मलक के साथ एक बहुत अच्छे दोस्त थे। तो वो मलक साहब सलीम इकबाल साहब के हवाले से क्या कहते हैं? जी, पहली बात तो ये कि मैं बिज़नेसमैन नहीं हूँ, मैं ख़ुद काम करता हूँ। दूसरा, मलक सलीम इकबाल के साथ पुरानी हमारी यादल्ला थी, मेरे दादा के साथ ये काम भी करते रहे थे, तो मुझे इनका बैकग्राउंड मालूम था। इन्होंने यहाँ मुस्लिम लीग के लिए बड़ा काम किया है, MP रहे, जब एक वज़ीर थे तो एक दफ़ा मेरी इनसे मुलाकात हुई थी। तो अच्छा, एक जो सियासत में जो लोग होते हैं उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन होती है समाज में, क्योंकि ये याद रखिएगा कि अगर तब्दीली का कोई मुहर्रिक है, किसी भी समाजी तब्दीली का मुहर्रिक अगर कुछ है तो वो सियासत है। अनफॉर्चुनेटली अब सलीम इकबाल जैसे लोग नहीं रहे। अब जो नया लोग आ रहे हैं वो सियासत को तब्दीली के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, बल्कि पर्सनल गेन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। बड़ी एक अच्छी खबर तो नहीं है कि जो सियासत है वो आवाम के गिर्द नहीं घूम रही, यानी उसका महवर आवाम नहीं है। हर वो चीज़ जिसका महवर आवाम नहीं होगा वो समाज के लिए उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सलीम इकबाल के फौत होने से वो जो एक आवाम के लिए वो एक तो लगे रहते थे, जब भी कोई बंदा आता था उसके मैं देखता रहता था, उनके काम करने में वो आगे आगे होते थे। वो एक शख्सियत वफ़ात पा गई, मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैं उसके लिए आज उनके पास आया था और मेरा ख़्याल है कि आगे जो सियासतदान आ रहे हैं, जो लोग आ रहे हैं, वो शायद वो काम ना कर सकें जो सलीम इकबाल साहब लोगों के साथ मिलकर करते थे। मलिक साहब, इस हवाले से हम जानेंगे कि आजकल इलेक्शन की भी काफ़ी मशोइयाँ और पुरानी हल्केबंदी और नई हल्केबंदी का भी इशू आ रहा है, तो आप क्या समझते हैं कि ये इलेक्शन जनरल जो भी आ रहे हैं ये कब तक मुतवक्के होंगे या नहीं होंगे, इनके बारे में सर? देखिए, ये जो इस वक्त रजीम चल रही है, ये तो साफ ज़ाहिर हो रहा है कि ये इलेक्शन को 4-5 महीने डिले करना चाहते हैं। फिर आपने देखा कि कल परसों जो है इन्होंने नई हल्का वो इन्होंने शुमारियात नई जो है मंजूर कर ली। अब उसके बाद हल्का बंदियाँ होंगी, और मैं क्योंकि इन्वॉल्व रहा हूँ हल्का बंदियों में, लोग एतजाज़ उठाते हैं, क्योंकि जब आबादी बढ़ जाती है तो साफ ज़ाहिर है कि वो हल्के नए बनाने पड़ते हैं। तो और जब वो हल्के नए बन भी जाएँ एक आध महीने के अंदर, तो उस पर एतराज़ात जो है वो लोग बहुत उठाते हैं और अदालतों में मसले वो लंबे पड़े रहते हैं। तो जब तक वो मुकम्मल नहीं होते उस वक्त तक इंतखाबात नहीं हो सकते। तो ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि ये इंतखाबात को डिले करने की कोशिश की जा रही है। हमें आइन की सुपरमेसी को हर सूरत में जो है वो बुलंद रखना है, सिविलियन सुपरमेसी को बुलंद रखना है, लेकिन हमारी सियासत जो है वो तनज़्ज़ुल पज़ीर हो रही है इसी वजह से। और इलेक्शन मुझे ऐसे लग रहा है कि 3-4 महीने के लिए वो डिले हो जाएंगे। ये कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन होगी, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। मलिक साहब, एक तो बात यह है कि जिस तरह बलूचिस्तान में मलक अब्दुल मालिक बलोच साहब एक अच्छे वज़ीर आला के तौर पे बहुत सारे हल्कों में बहस हैं, और उनके दौर में बेपनाह बलूचिस्तान जैसे सूबे में जहाँ पे बहुत सारी महरूमियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की बातें थी, तो उन्होंने एक अच्छा डिलीवर किया। तो क्या बात है उन्हें वहाँ मज़ीद डिलीवर करने के लिए उन्हें क्यों नहीं मौका दिया गया, और इस वक्त नेशनल पार्टी की क्या पोजीशन है और क्या उनके नेक्स्ट इलेक्शन में हिकमत अमली है? देखें, बात यह है कि बलूचिस्तान में अगर कोई वाहिद अवाम का लीडर है वो डॉक्टर मालिक बलोच और नेशनल पार्टी है। नेशनल पार्टी कोई वरासती पार्टी नहीं है, कोई ख़ानदानी पार्टी नहीं है। मालिक बलोच भी आम आदमी है, उससे पहले हाई बलोच इसके सदर रहे हैं, हासिल बिज़न जो सदर रहे हैं, फिर 2-3 साल के बाद कोई और सदर आ जाएगा। तो हमारी एक जमहूरी पार्टी है, ये वाहिद जमहूरी पार्टी है पाकिस्तान की जो कि ख़ानदानों से मुबर्रा है। लेकिन ये आपने बड़ा अच्छा किया, क्योंकि जब 2013 में डॉक्टर मालिक वज़ीर आला बने तो सबसे पहले ये है कि उन्होंने हेल्थ का बजट जो है 3% से उन्होंने 18% किया, और एजुकेशन का 6% से 24%। 6 नई यूनिवर्सिटी बनाई, उससे पहले 2 यूनिवर्सिटी थी, 6 नई यूनिवर्सिटी बनाई, 3 नए मेडिकल कॉलेज बनाए। अनफॉर्चुनेटली ये सियासत जो है अशराफिया के कब्ज़े में है, और वहाँ तो इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपना मर्ज़ी का बंदे लाते हैं। आपने देखा कि बाप पार्टी रातों रात बन गई, और नून के जो 2017 के अंदर जो ठीक ठाक लोग थे, वो 28 जो सरदार थे उनके, वो रातों रात उन्होंने उस पार्टी को ज्वाइन कर लिया। लेकिन हमने नून का साथ नहीं छोड़ा, हम उनके साथ रहे, और उसका हमें खमियाजा बदलना पड़ा। फिर 2018 में हमें एक भी सीट नहीं इस्टेब्लिशमेंट नहीं लेनी थी। तो वहाँ जो सियासत है, वहाँ जो बड़े कबायली सरदार हैं, उनके सर पर इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है। जब तक वो हाथ नहीं हटेगा, हाथ ख़त्म नहीं होगा, हम जो है ना आवाम के लिए डिलीवर नहीं कर सकते।
آج ڈاکٹر مالک نے جو کام کیے تھے آج تک میڈیا نے اس کی پذیرائی نہیں کی، اس کو نہیں بتایا کہ لوگوں تک وہ کس طرح کام کرتے ہیں۔ 1 روپے کی کوئی ہمارے پاس رشوت کا الزام ہمارے پاس نہیں ہے اور ہوگا بھی نہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ کردار کی بلندی جو ہے وہ سیاست کی سب سے بڑی تبدیلی ہے۔ اور اب اگر الیکشن ہو جاتے ہیں، فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جاتے ہیں، تو وہ الیکشن جو ہے وہ نیشنل پارٹی جیت جائے گی، اس کے علاوہ کوئی عوام کی وہاں پارٹی نہیں ہے۔ جو بھی پارٹیاں ہیں اس کو کہیں نہ کہیں آشیرواد حاصل ہے، اور یہ اب سلسلہ جو ہے ختم ہونا چاہیے۔ اور وہاں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے جبری گمشدگی کا ہے۔ ہر گھر میں، ہر چوتھے پانچویں گھر میں اندر جو ہے کسی نہ کسی کا فرد جو ہے وہ گمشدہ ہے۔ ہم سے وہ عورتیں ایک دفعہ 400-500 عورتیں وہاں آئیں اسلام آباد، تو انہوں نے کا یہ مطالبہ تھا کہ ہمیں بتایا جائے کہ کیا ہمارے شوہر کیا مر چکے ہیں، کیا ہم دوبارہ شادی کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر سکتے۔ تو یہ ایک ریاست لوگوں کے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہے۔ یعنی آپ بتائیں وہ عورتیں ہزاروں کی تعداد میں جن کے شوہر جو ہے وہ لاپتہ ہو گئے ہیں اور پتہ نہیں ہے کہ وہ جو ہے دوبارہ شادی کر سکتی ہیں کہ نہیں۔ یہ کون سی ریاست ہے؟ یہ کیا رشتہ ہے عوام کا ان کے ساتھ؟ یہ چیزیں ختم کرنی چاہیے۔ اسٹیبلشمنٹ کو اپنا کردار وہاں ختم کرنا چاہیے، اور ہمیں نئے سرے سے جو ہے سیاست کو وہاں ابھار دینا چاہیے تاکہ عام آدمی کو اس کا فائدہ ہو۔ بنگالیوں کے ساتھ ہم نے کر کے دیکھ لیا، اس کے بہت بھیانک رزلٹ نکلے، لیکن بلوچستان کے لیے خدا رہا ایسا نہ ہونے دیں۔ جیسے کہ آج کل نگران وزیر اعظم کے لیے 2 نام شارٹ لسٹ ہیں، جن میں ایک اشرف اقبال صاحب ہیں اور دوسرے جسٹ ریٹائرڈ شکیل بلوچ صاحب ہیں۔ تو ان 2 میں سے کون سے اس وقت آپ سمجھتے ہیں؟ ایک طرف تو نیشنل پارٹی بھی ان کو تجویز کیا تھا جسٹ ریٹائرڈ شکیل بلوچ صاحب کو، تو ان میں سے کون سا موضوع ہے اس وقت جو حالات ہیں جن پہ اعتماد کیا جائے تاکہ تمام سیاسی جماعتیں متفق ہوں اور آئندہ آنے والا جنرل الیکشن پہ بھی اتفاق رائے قائم ہو سکتے؟ دیکھیں، جہاں تک شکیل بلوچ صاحب کا تعلق ہے، نیشنل پارٹی نے کوئی نام ریکمنڈ نہیں کی، تو خود انہوں نے نام دیے ہیں۔ شکیل صاحب جو ہے وہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رہے ہیں، پہلے MNA بھی رہے ہیں، سیاست کو بھی جانتے ہیں، اور یہ اب ریاست پہ ہے کہ وہ کیا چاہتی ہے، کیا کام لینا چاہتی ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ جو بھی آئے گا بندہ، وہ اس کا یہی ہونا چاہیے کہ وہ اس کو انٹرم پیریڈ کے لیے الیکشن کرانی چاہیے، صاف ستھرے الیکشن، یہی اس کا مقصد ہے۔ بڑے ڈیسیجن لینا اس کا مقصد نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو الیکشن میں جو ڈیلے ہوگا 3-4 مہینہ، وہ بھی کیونکہ جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس کا فیصلہ کرے گی، اور وہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ آپ انٹرم پرائم منسٹر پر رکھ کر اس کا فیصلہ کرائیں گے، جو کہ غیر آئینی ہوگا۔ ملک ایوب صاحب، اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو ان دنوں میں حراست میں ہیں، اور انہیں سیشن جج اسلام آباد نے 3 سال کی سزا دی۔ اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو سیاست میں آ کے مختلف ہم دیکھتے ہیں حکومتیں ایک دوسرے کو پکڑو نکالو، پکڑو چھوڑ دو، تو اس حوالے سے کیا یہ کیسی روایت ہے؟ جی دیکھیں، آپ لیاقت علی خان سے دیکھ لیں، اب تک جتنے وزیر اعظم آئے ہیں یا تو ان کو مروا دیا گیا یا ان کو عدالت کے ذریعے جو ہے ڈسکوالیفائی کرایا گیا۔ یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ گوئنگ ٹو دا میرٹ ڈی میرٹ کیس کہ کیا وہ تھا، لیکن اس طرح ایک پرائم منسٹر کو، ایک سیاسی لیڈر کو اس طرح جو ہے وہ ہٹا دینا، سیاست سے الگ کر دینا، یہ اچھی روایت نہیں ہے۔ اس کو بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ نیشنل پارٹی اس کی کنڈیم کرتی ہے اور سمجھتی ہے کہ سیاست دان کو اگر آپ نے سیاست سے ہٹانا ہے تو وہ سیاست کے ذریعے یہ آپ ہٹا سکتے ہیں۔ اس طرح اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے، اس طرح عدالتی نظام کے ذریعے کسی بندے کو ڈسکوالیفائی کرنے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ یہ ہم اس کو بری طرح کنڈیم کرتے ہیں۔ یہ اس سے سیاست ارتقا پذیر نہیں ہوگی، بلکہ یہ لوگ جو ہیں وہ پھر آ جائیں گے۔ عمران خان کو میں بالکل میں تحریک انصاف کو پسند نہیں کرتا ہوں۔ تحریک انصاف کی سیاست اچھی سیاست نہیں تھی۔ TNN Digital